अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आज़ाद न्यूज़। मैं हूं समीउल्लाह। चलते हैं न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। वज़ीर आज़म ने सोलर रेगुलेशंस का नोटिस ले लिया। पावर डिवीजन को नजर सानी अपील दायर करने की हिदायत। इन्होंने कहा कि सोलर से मुस्तफीद होने वाले 4,66,000 सार्फिन का बोझ 3,76,00,000 से जायद सिर्फ नेशनल ग्रिड से बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन पर ना पड़े। इस हवाले से पावर डिवीजन जामिया लाहे अमल तश्कील देगी। सेनेट में सदाद इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स तरमीमी बिल भी मंजूर किया गया, जिसमें बच्चों की फाहिश वीडियोस पर सजा 7 साल से बढ़ाकर 10 साल करने और जुर्माना 50 लाख से बढ़ाकर 1 करोड़ करने की तजवीज़ की गई है। अवाम से 11 रुपए की बिजली खरीद कर अवाम को ही 40 रुपए में फरोख्त करना कहाँ का इंसाफ है। पीटीआई सेनेटर अली जफर ने कहा कि नेपरा अवाम से बिजली 11 रुपए फी यूनिट में खरीदेगी, लेकिन हुकूमत अवाम को 40 रुपए फी यूनिट में फरोख्त कर देगी। ये कहाँ का इंसाफ है। उनका कहना था कि वफाकी वजीर ने जवाब दिया कि हम हरगिज अवाम के साथ ऐसा नहीं कर सकते। हुकूमत जवाब देगी, हम कुछ नहीं कर सकते। नेपरा एक आज़ाद इदारा है जिसने ये सब किया है। खैबर पख्तूनख्वा में ख्वाजा सरा अफराद के फलाह और तहफ़्फ़ुज़ के लिए नई पॉलिसी मुतारिफ। दस्तावेज़ात में कहा गया कि ख्वाजा सरा अफराद के लिए बिजली मराकज़, सेफ होम्स और कम्युनिटी शेल्टर्स कायम किए जाएंगे, जबकि ट्रांसजेंडर पर्सनस वेलफेयर रजिस्ट्री और बाकायदा डेटाबेस की तैयारी को लाजमी करार दिया गया है, ताकि मुस्तहिक अफराद की मौसर अंदाज में मुआवनत मुमकिन बनाई जा सके। ANF ने नशा आवर गोलियों की भारी मिकदार में स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी। तफसीलात के मुताबिक मुसद्दिका इंटेलिजेंस इत्तलात पर कार्रवाई की गई। इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट लाहौर के कार्गो शेड पर 32 कार्टनों पर मुश्तमिल खेप को तहवील में ले लिया गया। मुकम्मल तलाशी के दौरान ANF अमले ने इन कार्टनों से तकरीबन 17 लाख नशा आवर गोलियां बरामद कर ली। मोदी के करीबी यार और मुस्लिम दुश्मनी के लिए मशहूर उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने एक बार फिर हर्जा सराई की। योगी आदित्यनाथ ने बाबरी मस्जिद की दोबारा ख्वाहिश रखने वाले मुसलमानों को मुखातिब करते हुए धमकी दी कि बाबरी मस्जिद अब कभी दोबारा तामीर नहीं होगी, कयामत तक भी नहीं। इन्होंने कहा कि बाबरी मस्जिद की जगह तामीर होने वाला राम मंदिर एक तारीखी हकीकत है और इस पर कोई समझौता नहीं होगा। बाबरी मस्जिद की असर नो तामीर का सवाल ही पैदा नहीं होता। जमात इस्लामी या BNP बांग्लादेश में आम इंतखाबात के लिए पोलिंग का अमल कल शुरू होगा। शेख हसीना की सिविल आमरीत के खात्मे के बाद ये बांग्लादेश के तारीखी आम इंतखाबात होंगे, जिनमें जमात इस्लामी और बांग्लादेश नेशनल पार्टी के दरमियान कांटेदार मुकाबला मुतवक्के है। इंतखाबात में 2000 उम्मीदवार 350 नशिस्तों के लिए मुकाबला कर रहे हैं। इनमें से तकरीबन 1400 पहली बार इंतखाबात लड़ रहे हैं। इंतखाबी कमीशन के आदाद शुमार के मुताबिक 600 से ज्यादा उम्मीदवार 44 साल या इससे कम उम्र के हैं। ब्रिटिश कोलंबिया के दूर दराज कस्बे में होने वाली फायरिंग के वारदात ने नस्ल पर मबनी खौफ फैला दिया, जिसमें कम अज कम 10 अफराद हलाक हुए, जिनमें एक मुश्तबा हमलावर भी शामिल। पुलिस हुकाम का कहना है कि मुश्तबा फायरिंग करने वाला शख्स भी स्कूल के अंदर खुद साख्ता जख्मियों की वजह से मुर्दा पाया गया। वाक़े में 25 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए, जिनमें से 2 की हालत तशवीशनाक बताई गई और इन्हें एयर एम्बुलेंस के जरिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। दादू से आज़ाद न्यूज़ के नुमाइंदा खसूसी की रिपोर्ट के मुताबिक सिंध यूनिवर्सिटी के दादू कैंपस के प्रो वाइस चांसलर प्रोफेसर अजहर शाह को मुबैना तौर पर नशे की हालत में कैंपस में पाए जाने पर सिंध हुकूमत ने फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया। महकमा यूनिवर्सिटीज ने 15 दिन में रिपोर्ट पेश करने के लिए इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी। ज़राए के मुताबिक सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियो में प्रोफेसर अजहर शाह गैर मामूली हालत में देखे गए, जिस पर तलबा और उस्तादा ने शदीद एहतजाज किया। हुकूमती तर्जुमान का कहना है कि तालीमी इदारों में ज़ब्त की खिलाफ वर्जी किसी सूरत कबूल नहीं और इल्जामात साबित होने पर सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। भक्कर से आज़ाद न्यूज़ के ब्यूरो चीफ एजाज अली शाहानी के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर भक्कर शहजाद रफीक ऐवान की ज़ेर सदारत पुलिस लाइन भक्कर में अहम पुलिस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें जिला भर के SDPOs और जुमला नफरी ने शिरकत की। DPO भक्कर ने मीट दी फोर्स प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हुए पुलिस की पेशा वाराना सलाहियतों में इजाफे, नज़्म ज़ब्त की बेहतरी और अवाम दोस्त पुलिसिंग पर जोर दिया। कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए इन्होंने कहा कि पुलिस का बुनियादी मकसद शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना और इनके मसाइल का बर वक्त और मुनसिफाना हल यकीनी बनाना है। इन्होंने एहलकारों को हिदायत की कि थानों में आने वाले साइलिन के साथ इज्जत और एहतराम से पेश आया जाए, जबकि फराइज में गफलत और गैर मुनासिब रवैये पर सख्त महकमाना कार्रवाई की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर भक्कर एहसान अली जमाली की हिदायत पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर अरशद वटू ने मेला ग्राउंड भक्कर में पैरा फोर्स भर्तियों के लिए जारी फिजिकल टेस्ट और इंतजामात का तफसीली जायजा लिया।
اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر غلام محی الدین رضا، انچارج پیرا فورس مہار سجاد، پولیس افسران اور متعلقہ حکام بھی موجود تھے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نے ٹریک، سیکیورٹی، میڈیکل سہولیات اور امیدواروں کے اندراج کے عمل کا معائنہ کرتے ہوئے ہدایات کی کہ بھرتی کے پورے عمل میں شفافیت، میرٹ اور نظم و ضبط ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ کوٹ ادو سے آزاد نیوز کے بیورو چیف ماہر شہباز حسین کے مطابق بلڈ نیٹ ورک پاکستان کوٹ ادو ٹیم کے سربراہ ماہر یوسف مصطفیٰ کے زیر اہتمام گپس کالج کوٹ ادو میں تھیلیسیمیا آگاہی سیشن اور بلڈ سکیننگ کیمپ منعقد کیا گیا۔ تقریب کا افتتاح بلڈ نیٹ ورک پاکستان کے صدر محمد رضوان نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کی زندگی بچانے کے لیے محفوظ اور باقاعدہ خون کی فراہمی ناگزیر ہے۔ معروف تھیلیسیمیا اسپیشلسٹ ڈاکٹر عمر فاروق بلوچ نے طلبہ کو بیماری کی وجوہات، احتیاطی تدابیر اور شادی سے قبل ٹیسٹ کی اہمیت پر تفصیلی بریفنگ دی۔ ان کا کہنا تھا کہ بروقت تشخیص اور مسلسل خون کی فراہمی سے مریض بچوں کی زندگی کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ سماجی کارکن مختار بھٹا نے کہا کہ خون کا عطیہ انسانیت اور ہمدردی کا عملی اظہار ہے اور نوجوان نسل کو اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ گپس کالج کے پرنسپل عثمان رشید نے اس عزم کا اظہار کیا کہ ادارہ مستقبل میں بھی ایسے فلاحی پروگرام کا انعقاد جاری رکھے گا۔ تقریب کے اختتام پر شرکاء اور مہمانوں میں یادگاری شیلڈز اور سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے۔ کوٹ ادو سے آزاد نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف ناظم خان بلوچ کے مطابق ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو بلال سلیم کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر کوٹ ادو میر رومان خلیل نے صفائی کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران انہوں نے صفائی ستھرائی کی مجموعی صورتحال کا معائنہ کیا اور متعلقہ عملے کو فیلڈ میں متحرک رہنے کی ہدایات کی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے صفائی کے عمل کو مزید بہتر بنانے، کوڑا کرکٹ بروقت اٹھانے، عوامی مقامات کو صاف رکھنے کے حوالے سے متعلقہ اداروں کو واضح ہدایات جاری کی۔ آزاد نیوز کے ڈپٹی ایڈیٹر جنوبی پنجاب قاری محمد صادق حق کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پاپولیشن ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام سی ای او ہیلتھ مظفر گڑھ میں آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں تحصیل بھر کے علماء کرام، سماجی اور سوشل ورکرز نے شرکت کی۔ سیمینار میں ڈسٹرکٹ پاپولیشن آفیسر محمد ناصر، تحصیل آفیسر میڈم فرزانہ، ڈپٹی ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر سید جاوید اصغر شاہ سمیت دیگر معززین شریک ہوئے۔ ڈسٹرکٹ پاپولیشن آفیسر محمد ناصر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ماں اور بچے کی بہتر صحت کے لیے ضروری ہے کہ ماں بچے کو 2 سال تک دودھ پلائے۔ انہوں نے کہا کہ بچوں کی تعلیم، تربیت اور صحت پر خصوصی توجہ دینا وقت کی اہم ضرورت ہے تاکہ وہ مستقبل میں معاشرے کا روشن سرمایہ بن سکے۔ چوک سرور شہید سے آزاد نیوز کے سٹی رپورٹر بابر عزیز بلوچ کے مطابق پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائی کے دوران مزرعہ صحت گوشت فروخت کرنے والے ایک بار پھر قانون کی گرفت میں آ گئے۔ ذرائع کے مطابق پنجاب فوڈ اتھارٹی نے مختلف علاقوں میں چھاپے مار کر بھاری مقدار میں غیر معیاری اور ناقابل استعمال گوشت برآمد کیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ برآمد شدہ گوشت فوری طور پر تلف کر دیا گیا ہے تاکہ عوام کی صحت پر کسی قسم کا منفی اثر نہ پڑے۔ اتھارٹی کے حکام نے کہا کہ غیر معیاری گوشت کی فروخت نہ صرف قانون کے خلاف ہے بلکہ یہ شہریوں کی زندگی کے لیے سنگین خطرہ بھی ہے۔ لاہور کے ایکسپو سینٹر میں پاکستان سپر لیگ کی تاریخ میں پہلی مرتبہ پلیئرز آکشن جاری۔ پلیئرز آکشن میں 800 سے زائد ملکی اور غیر ملکی کھلاڑی رجسٹرڈ ہیں، جس میں سے ہر ٹیم اپنا 16 سے 20 رکنی اسکواڈ تشکیل دے گی۔ آکشن میں سب سے پہلے پاکستانی آل راؤنڈر فہیم اشرف کو اسلام آباد یونائیٹڈ نے 8 کروڑ 50 لاکھ روپے میں حاصل کر لیا۔ سابق قومی آل راؤنڈر اماد وسیم، بنگلہ دیش کے مہدی حسن، حسین طلعت، آصف افریدی اور دانش عزیز کو خریدنے میں کسی فرنچائز نے دلچسپی ظاہر نہیں کی۔ T20 ورلڈ کپ بھارتی ٹیم کو بڑا دھچکا، اہم کھلاڑی بیمار ہو کر اسپتال داخل۔ بھارتی میڈیا رپورٹس کے مطابق جارح مزاج اوپنر ابھیشیک شرما بیمار ہو کر اسپتال داخل ہو گئے۔ رپورٹس میں کہا گیا کہ ابھیشیک شرما کو معدے میں تکلیف کے باعث دہلی کے اسپتال میں منتقل کیا گیا، جس کے بعد کل نمیبیا کے خلاف میچ میں ان کی شرکت مشکوک ہے۔ نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آزاد نیوز۔ آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ www.azadnewshp.org۔ اب آپ کے اپنے شہر ملتان میں ملتان سینٹرل لایا ہے 3 مرلہ اور 5 مرلہ کے رہائشی پلاٹ، وہ بھی 3 سال کی آسان اقساط پر۔ ضروریات زندگی کی تمام ضروریات سے آراستہ ملتان سینٹرل میں آپ کو ملے گا۔ پانی، بجلی، گیس، سیوریج، 24/7 سیکیورٹی، گیٹڈ کمیونٹی، سپورٹ کمپلیکس اور اس کے علاوہ تمام ضرورت کی اشیاء۔ ملتان سینٹرل کی لوکیشن شاہ حسین روڈ، سعو چوک، خانے وال روڈ، ملتان۔ ترقیاتی کام جاری ہے۔ مزید تفصیل کے لیے ہمارے UN نمبر 0331111157 پر کال یا واٹس ایپ میسج کر کے تفصیل حاصل کر سکتے ہیں۔